तो जी स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 3.4 का यूजिंग इंटीग्रल बाय पार्ट्स। इंतहाई इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है और ये एक लेंथी क्वेश्चन है जिसमें हमने लेफ़्ट साइड को राइट साइड के इक्वल लाना है। ये राइट साइड हमें बनानी है ये लेफ़्ट साइड को यूज़ करते हुए। तो हम लेफ़्ट साइड को यूज़ करते हैं ई रेज़ टू पावर एक्स साइन बी एक्स। यहाँ पे दो फंक्शन नज़र आ रहे हैं, एक है एक्सपोनेंशियल फंक्शन सॉरी और एक है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। लाइएट के अकॉर्डिंग ट्रिग्नोमेट्रिक पहले आता है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन बाद में आता है। तो आप यहाँ पे इसको रीअरेंज कर लें, साइन बी एक्स पहले लिखिएगा, ई रेज टू पावर ए एक्स बाद में लिखिएगा। ये फर्स्ट नंबर पे फंक्शन होगा, ये सेकंड नंबर पे होगा। आप यहाँ पे लिखेंगे यूजिंग इंटीग्रल बाय पार्ट्स। इंटीग्रल बाय पार्ट्स, जो कि फार्मूला ये होता है कि फर्स्ट फंक्शन होता है सिंपल एफ एक्स, दूसरा फंक्शन जो होता है वो किसी फंक्शन का डेरिवेटिव होता है। मान लें वो फंक्शन था जी एक्स जिसका डेरिवेटिव हमें दिया होगा, जो कि लिखा है मैंने यहाँ पे जी प्राइम एक्स। तो आपने करना है कि जो फर्स्ट नंबर पे फंक्शन है वो एज इट इज़ यूज़ करना है, सेकंड नंबर वाले फंक्शन का आपने इंटीग्रल लेना होता है यहाँ पे। एंड आफ्टर दैट ये माइनस इंटीग्रल फार्मूला के अकॉर्डिंग आएगा। तो ये जो चीज़ यहाँ पे आपने लिखी होगी एज इट इज़ आपने यहाँ पे इसको यूज़ करना है। आफ्टर दैट जो फर्स्ट नंबर पे फंक्शन होगा उसका आपको डेरिवेटिव लेना है यहाँ पे एफ प्राइम एक्स, और डी एक्स लिखेंगे। ये जो डी एक्स होगा ये इस इंटीग्रल के साइन के लिए होगा। तो इसके अकॉर्डिंग फर्स्ट नंबर पे साइन बी एक्स बन रहा है, दूसरे नंबर पे ई रेज टू पावर ए एक्स बन रहा है। तो उसको मैं यूज़ करता हूँ। फर्स्ट नंबर वाला फंक्शन है साइन बी एक्स एज इट इज़ आ जाएगा, उसके बाद ई रेज टू पावर ए एक्स है, इसका इंटीग्रल लूँगा, ई रेज टू पावर ए एक्स आ जाएगा, और इसकी पावर का डेरिवेटिव लेकर जो जवाब आएगा इंटीग्रेशन प्रोसेस में हम वो डिवाइड कर देंगे। तो इस तरह इसकी इंटीग्रेशन ई रेज टू पावर एक्स की ई रेज टू पावर एक्स ओवर ए बनेगी। अगर किसी स्टूडेंट को ये फंक्शन की इंटीग्रेशन नहीं लेने आती तो वो मेरे स्टार्ट के लेक्चर्स देख लीजिएगा, इस प्ले लिस्ट में पड़े हैं जिसमें मैंने एक्सपोनेंशियल फंक्शन की इंटीग्रेशन सॉल्व करने का कॉन्सेप्ट दिए। तो अगर किसी स्टूडेंट को नहीं आता तो वो समझ ले वहाँ से। तो माइनस इंटीग्रल ये फार्मूला का, तो लिहाजा जो इंटीग्रेशन सॉल्व करके आपने यहाँ पे आंसर लिखा है वही एज इट इज़ आप यहाँ पे लिखेंगे, ई रेज टू पावर ए एक्स ओवर ए। एफ प्राइम एक्स चाहिए यहाँ पे आपको, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव, साइन का डेरिवेटिव क्या आएगा कोस, एंगल एज इट इज़ आ जाएगा, एंगल का डेरिवेटिव क्या आएगा, बी एक्स एंगल था उसका डेरिवेटिव क्या आएगा बी। तो आप यहाँ पे डेरिवेटिव ले लें तो इस बी को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ई रेज टू पावर ए एक्स है ओवर ए है, साइन बी एक्स है। अब यहाँ पे बी ओवर ए एज अ कोफिशिएंट बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पे दोबारा फिर कोस बी एक्स यानी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन फर्स्ट पे और एक्सपोनेंशियल फंक्शन सेकंड पे, अगेन इंटीग्रल बाय पार्ट्स लगेगा। मैं दोबारा हिंट नहीं दूंगा उस चीज़ का, बट मैं यहाँ पे लिखूंगा कि अगेन यूजिंग इंटीग्रल बाय पार्ट्स। ठीक है, इसके बाद आप क्या करेंगे, ई रेज टू पावर ए एक्स ओवर ए वैसे ही चलेगा यहाँ पे, साइन बी एक्स माइनस बी बाई ए भी वैसे ही चलेगा। अच्छा स्टूडेंट्स एक काम कर सकते हैं कि आप इसको स्टार्ट में लेफ्ट साइड जो आप सॉल्व कर रहे हैं उसको लेट कर लीजिएगा आई के इक्वल, ठीक है, ये आई के इक्वल चलेगा। यहाँ पे इंटीग्रल बाय पार्ट्स में जो हर क्वेश्चन है उसको आई के इक्वल कंसिडर कर सकते हैं आप। बी ओवर ए है कोस बी एक्स और ई रेज टू पावर ए एक्स यहाँ पे लगेगा। अब ये फर्स्ट नंबर वाला फंक्शन एज इट इज़ आएगा, दूसरे नंबर वाले फंक्शन की दोबारा फिर इंटीग्रेशन वही आएगी, रेज टू पावर ए एक्स ओवर ए माइनस इंटीग्रल फार्मूला का जो आपने यहाँ पे लिखा होगा वही एज इट इज़ आप यहाँ पे यूज़ करेंगे, और जो फर्स्ट नंबर पे फंक्शन होगा उसका डेरिवेटिव यहाँ पे आएगा, कोस का डेरिवेटिव माइनस साइन बी एक्स, और यहाँ पे बी मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, एंगल का डेरिवेटिव बेसिकली। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्या हो जाएगा, ई रेज टू पावर ए एक्स ओवर ए साइन बी एक्स माइनस बी ओवर ए ई रेज टू पावर ए एक्स ओवर ए कोस बी एक्स, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, बी ओवर ए बाहर आ जाएगा, ई रेज टू पावर ए एक्स साइन बी एक्स अंदर बच जाएगा। अगर आप गौर करें जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था आई के इक्वल लेट किया था वैल्यू को, ई रेज टू पावर ए एक्स साइन बी एक्स थी, अगेन यहाँ पे हमारे पास वही चीज़ आ रही है। तो हम यहाँ पे हिंट देंगे कि आई था इक्वल हमने लिया ई रेज टू पावर एक्स साइन बी एक्स। अब हम दोबारा इसको नहीं छेड़ेंगे, इसकी जगह हम आई यूज़ कर देंगे, ठीक है। तो ई रेज टू पावर ए एक्स ओवर ए
sin bx minus b by a and e raised to power ax over a cos bx प्लस b बाई a, यहाँ पे i आ जाएगा। जब इंटेग्रल का साइन ख़त्म हो जाता है तो हम प्लस c करते हैं एंड पे। अब माइनस बी बाई ए को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस बी बाई ए स्केयर ई रेज टू पावर ए एक्स कोस बी एक्स बन जाएगा। ये फर्स्ट वैल्यू जो आएगी वो एज इट इज़ आ जाएगी यहाँ पे। एंड आफ्टर दैट इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस इंटू प्लस माइनस हो जाएगा, बी स्केयर ओवर ए स्केयर आई बन जाएगा। अब ये आई वाली वैल्यू को उठाकर हम इधर ले आएंगे, बी स्केयर प्लस ए स्केयर ओवर ए स्केयर, सॉरी ये प्लस की वैल्यू हो जाएगी, इधर माइनस की थी इधर आकर प्लस की हो जाएगी। अब ये जो दो वैल्यूज़ बची हैं आपके पास, इनमें से कॉमन निकल सकता है ई रेज टू पावर ए एक्स, और इसके बटे में क्या है ए, इधर क्या है ए स्केयर है, और ए भी कॉमन निकाल सकते हैं आप, तो ए कॉमन निकाल दिया गया। तो यहाँ पे बचा जाएगा साइन बी एक्स माइनस बी बाय ए, ठीक है, और कोस बी एक्स, ये चीज़ बाहर जा चुकी है कॉमन, तो ये कॉमन लेके कुछ यूँ चीज़ बन जाएगी यहाँ पे। अब आप यहाँ पे देखें कि यहाँ पे आपको एलसीएम लेना है और आई कॉमन ले सकते हैं, वैसे तो एलसीएम सिंपल ले लें तो वैसे भी ठीक है, आई कॉमन लेके एलसीएम ले लें तो फिर भी ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि आई को मैं कॉमन लेता हूँ, अंदर बचता है 1 प्लस बी स्केयर ओवर ए स्केयर, ठीक है, और हमें प्रीवियस देखना पड़ेगा पीछे, ये एज इट इज़ हम लिख देते हैं यहाँ पे, ताकि हमें दोबारा बार बार यहाँ पे पीछे ना देखना पड़े। फ्रेंड्स यहाँ पे ये वैल्यू हमने प्रीवियस वैल्यू लिख ली है, बस आई कॉमन निकाला है। यहाँ पे हम एलसीएम ले लेंगे तो ये बन जाएगा ए स्केयर प्लस बी स्केयर। एंड आफ्टर दैट यहाँ से क्या होगा कि अब देखें इसके बटे में क्या बना हुआ है ए स्केयर, और इधर भी हमें ए स्केयर चाहिए, हमने क्योंकि कैंसिल करना है। उसकी रीज़न क्या है कैंसिल करने की, तो यहाँ तक हमने इंटेग्रल बाय पार्ट्स को सॉल्व कर लिया है, इससे नेक्स्ट मज़ीद नहीं हो सकती कोई भी, मतलब कि यहाँ पे हम इसको इंटेग्रल बाय पार्ट्स को नहीं यूज़ कर सकते। अब बेसिकली हमें ये राइट साइड बनानी है, मैं आपको दिखाता हूँ, आप अपनी टेक्स्ट बुक पे देखिएगा, हमें ये राइट साइड बनानी है। इसके अकॉर्डिंग क्या है 1 ओवर अंडर रूट ए स्केयर प्लस बी स्केयर बना हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे ये साइन की आइडेंटिटी लगी हुई है, साइन अल्फ़ा माइनस बीटा करके, ठीक है। तो अब पहले ये चीज़ को गौर कर लें, ई रेज टू पावर ए एक्स के साथ बटे में ए स्केयर प्लस बी स्केयर चीज़ मौजूद है, ठीक है। तो मैंने क्या करना है, यहाँ पे जो एलसीएम लिया है इसको उठाकर मैं इधर ले आऊँगा, बट इससे पहले मैं क्या एक चीज़ करूँगा, आप यहाँ पे याद रखिएगा, आपने देख लिया कि अंदर बी ओवर ए नहीं आता, हमने इसको ख़त्म करना है, तो कैसे करेंगे हम, आप देख लें कि यहाँ से ए कॉमन निकलेगा, इसके बटे में ए है, इसके बटे में ए नहीं है, हालांकि कॉमन निकलता नहीं है, आप बटे में से कॉमन लेंगे, टेकिंग कॉमन 1 बाय ए, ठीक है, अंदर से 1 बाय ए कॉमन निकालेंगे, एक ए ऑलरेडी मौजूद था, एक ए ये वाला अंदर वाला आएगा, तो यहाँ पे ए स्केयर बना दिया जाएगा। यहाँ पे क्या होगा जिसके साथ ए नहीं था, अगर डिनोमिनेटर में से ए कॉमन निकले तो इसके न्यूमिनेटर में ए लिख दिया जाएगा, ताकि इस चीज़ को अगर आप दोबारा मल्टीप्लाई करें तो कैंसिलेशन होके वो चीज़ बन भी जाए। तो इस तरह ये माइनस बी कोस बी एक्स आ जाएगा यहाँ पे प्लस सी। यहाँ तक हमने कर लिया, हमने यहाँ तक सोल्यूशन कर लिया। अगर किसी स्टूडेंट को किसी भी पॉइंट पे कोई कन्फ्यूजन होती है वो मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो इससे नेक्स्ट हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे देखें इसके बटे में भी क्या है ए स्क्वायर, इसके बटे में भी क्या है ए स्क्वायर, यहाँ पे आप कैंसिल कर दें, आए सिंपल रखें, यहाँ पे ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आकर डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब ये कुछ हद तक शक्ल वो बन चुकी है जो हमने प्रूव करनी है, मगर इसमें अभी हमने और मॉडिफिकेशन करनी है कि जो हमने प्रूव करना है उसके एक तो यहाँ पे अंडर रूट है, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अंडर रूट बन जाएगा। अब आगे आप यहाँ पे देखिए कि साइन इंटू अल्फ़ा माइनस बीटा आइडेंटिटी लगी है, ठीक है, ये थीटा है, तो साइन इंटू अल्फ़ा माइनस बीटा बनाना है। तो इसके लिए आपको रिकॉल करना पड़ेगा फर्स्ट ईयर की एक्सरसाइज 10.2 को, और उसका जो 14th क्वेश्चन था लास्ट क्वेश्चन, उसमें 6 या 8 पार्ट्स थे, तो वो सॉल्व होते थे कि आप वहाँ पे ला क्लोज करते थे, यहाँ पे साइन अल्फ़ा माइनस बीटा वाला ला क्लोज करना है। तो ये फर्स्ट ईयर में हमने ये चीज़ की थी। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, बहुत सिंपल है, जो साइन फंक्शन के साथ कोफिशेंट होगा, मान लें यहाँ पे ए है, और उसको आपने रखना है, लेट कर लेना है ए को, यानी जो साइन के साथ कोफिशेंट है आर कोस थीटा के, ठीक है, या फाई कर लें आर कोस फाई,
اینڈ جو کوز کے ساتھ کوفیشینٹ ہے وہ ہے یہاں پہ بی، اس کو آپ نے کنسیڈر کرنا ہے آر سائن فائی کے. اب یہ دو ایکویشنز بن جائے گی یہاں پہ، ایکویشن نمبر 1 اینڈ ایکویشن نمبر 2. تو یہاں سے آپ نے یہ آر بھی ان نون ہے، فائی بھی ان نون ہے، ان دونوں کی ویلیوز نکالنی ہے. تو آر کی ویلیو نکالنے کے لیے آپ کیا کرو گے، ان دونوں ایکویشنوں کو پہلے کر لیں اسکیئرنگ کر رہے ہیں ان دونوں ایکویشنز کی، پھر ان دونوں ایکویشنز کو ایڈ کر دیں. ایک ہی لائن میں نے لکھا ہے کیونکہ میں ایک ہی اسٹیپ میں کر دوں گا یہ دونوں چیزیں. اسکیئرنگ اینڈ ایڈنگ ایکویشن نمبر 1 اینڈ ایکویشن نمبر 2. یہ فرسٹ ایئر میں ہم نے چیز کی تھی. اب اس کا اسکیل لیں گے اے اسکیئر، اور اس کا بھی اسکیل لیں گے یہ بی اسکیئر، اور ان کو ایڈ کر دیں گے. پر ادھر اسکیل لیں گے وہ آر اسکیئر کو اسکیئر فائی بن جائے گا. پھر ادھر بھی اسکیل لیں گے وہ بن جائے گا آر اسکیئر سائن اسکیئر فائی، اور اس کو بھی ایڈ کر دیں گے. اب ان میں سے آر اسکیئر کامن نکل رہا ہے، اندر بچ رہا ہے کوس اسکیئر فائی پلس سائن اسکیئر فائی. یہاں پہ فنڈامنٹل آئیڈینٹی کے اکارڈنگ 1 آ جائے گا. سائنس کے تھیٹا پلس کوس کے تھیٹا 1 ہوتا ہے، اس کے اکارڈنگ آپ سائڈ پہ ہنٹ دے سکتے ہیں یہاں پہ. تو یہ آر اسکیئر کی ویلیو ہے، ہمیں آر کی ویلیو نکالنی ہے. تو میں اس کو ایسے لکھ لیتا ہوں. اس سے نیکسٹ میں نے انڈر روٹ لے لیا دونوں سائڈس پہ، تو یہ انڈر روٹ ہو جائے گا. اب یہ اسکیئر روٹ کو کینسل کر دے گا. اب یہ آر کی ویلیو آ جائے گی. اب مجھے چاہیے فائی کی ویلیو. اس کے لیے میں کیا کروں گا، ڈیوائڈ کروں گا ایکویشن نمبر 2 کو بائی ایکویشن نمبر 1 سے. ٹھیک ہے، سائن اوپر رہے گا، کوز نیچے آئے گا. رائٹ سائڈ کو رائٹ سائڈ سے، لیفٹ کو لیفٹ سے، اس کی لیفٹ کو اس کی لیفٹ سے، اس کی رائٹ کو رائٹ سائڈ سے. اینڈ آر آر سے کینسل آؤٹ ہو جائے گا. سائن بائی کوز کیا ہو جائے گا، ٹین فائی، بی اوور اے آ جائے گا. اور یہاں پہ فائی ہے، ادھر آ کر کیا ہو جائے گا، ٹین انورس بی اوور اے. اب یہ چیز ہو چکی ہے، آر کی ویلیو بھی آ چکی ہے اور فائی کی ویلیو بھی آ چکی ہے. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس جو آئی کی ویلیو تھی، انٹیگرل بیکمس، ہمارے پاس آئی کیا بن جائے گا اس کے اکارڈنگ، جو فائنل ایکویشن جس کو آپ اے بھی کہہ سکتے ہیں، ایکویشن نمبر اے، اس کو اے کہہ دیتا ہوں. ہم یہاں پہ لکھ دیتے ہیں ایکویشن اے بیکمس، وہ کیا بن جائے گی. اب اتنی چیز تو وہی سیم آ رہی ہے. یہ دیکھیں ای اسکیئر، ای کی پار اے ایکس اوور اے اسکیئر پلس بی اسکیئر، یہاں پہ بھی وہی ہے. آگے بھی دیکھیں، یہاں پہ تھا اے کی جگہ میں لکھوں گا جو لیٹنگ کی تھی آر کوس فائی، آر کوس فائی آ جائے گا. اور ساتھ سائن بی ایکس، یہ والا سائن بی ایکس یہ آ جائے گا. اور آگے تھا مائنس بی، یہ دیکھیں مائنس بی، بی کی جگہ جائے گا آر سائن فائی، آر سائن فائی یہاں پہ لکھ دیا جائے گا. یہ دیکھیں، اینڈ ساتھ تھا آگے کوز بی ایکس، پھر آگے بریکٹ کے باہر پلس سی. یہ چیز بن چکی ہے. اب یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ بھی آر موجود ہے، یہاں پہ بھی آر موجود ہے. آپ آر کو باہر نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم اس سے نیکسٹ یہی کریں گے کہ آر کو ہم باہر نکال دیں گے. ای کی بار اے ایکس اوور اے اسکیئر پلس بی اسکیئر، یہ پچھلی ہی چیز ہے. یہ ہم آر کو یہاں پہ باہر نکال دیں گے. ٹھیک ہے، یہاں سے یہ کامن باہر چلا جائے گا. اندر کیا چیز بچے گی وہ لکھ لیتے ہیں، سائن بی ایکس ترتیب دے لیتے ہیں، کوز فائی، یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے، اینڈ کوز بی ایکس، یہ والا سائن فائی. اب یہاں پہ آر کی ویلیو آپ پٹ کر سکتے ہیں. آپ آر کی ویلیو کا ہنٹ دیں یہاں پہ کہ آر آپ نے نکالا تھا، یہاں پہ اگر دیکھیں تو انڈر روٹ اے اسکیئر پلس بی اسکیئر کے. اب یہاں پہ لکھے آر نکالا تھا انڈر روٹ اے اسکیئر پلس بی اسکیئر کے. اور دوسری چیز یہاں پہ آئیڈینٹی لگ رہی ہے، وہ کون سی، کہ سائن یہ الفا مان لیں اینگل، اور یہ کوز فائی کو مان لیں آپ بیٹا اینگل. سائن الفا کوز بیٹا مائنس کوز الفا سائن بیٹا. یہ آپ نے فرسٹ ایئر میں ٹریگنومیٹرک لا سے ڈیڈکشن کی تھی، یعنی کہ ٹریگنومیٹرک لا پڑھا تھا 10th چیپٹر کا ہی ہے. آئی تھنک 10.2 میں یوز ہوتا ہے یہ بھی فارمولا. تو آپ اس کے اکارڈنگ یہ فارمولا کلوز ہوتا ہے سائن الفا مائنس بیٹا کے. یہ آئیڈینٹی کو یاد رکھیے گا. ویسے تو میں نے سیکنڈ چیپٹر کے دوران یہ ساری آئیڈینٹیز کو آپ کو کروایا تھا، ایک سیپریٹ لیکچر کروایا تھا میں نے سیکنڈ چیپٹر میں. تو یہاں پہ ای ریز ٹو پار اے ایکس اے اسکیئر پلس بی اسکیئر چل رہا ہے. آر کی ویلیو آ جائے گی انڈر روٹ اے اسکیئر پلس بی اسکیئر. ٹھیک ہے، اور اس سے نیکسٹ یہ دیکھیے آئیڈینٹی کلوز ہو جائے گی. یہاں پہ سائن اس کے اکارڈنگ الفا مائنس بیٹا. الفا اینگل مان لیں بی ایکس کا پہلا اینگل، اور دوسرا اینگل کون سا ہوگا، فائی. ٹھیک ہے، پلس سی، یہ چیز ہو گئی. اب اس سے نیکسٹ سولوشن ہو گیا، بس ایک لائن رہ گئی ہے ہماری کہ ہم یہ اسٹیپ کریں گے. ای ریز ٹو پار اے ایکس اوور اے اسکیئر پلس بی اسکیئر ہے، جس کا انڈر روٹ نہیں ہے اس کو دو دفعہ انڈر روٹ لے لیں. وہ کیوں، یہ دیکھیں یہ والی ویلیو اور یہ والی ویلیو سیم ہے. ٹھیک ہے،
اور اس کو ادھر لکھ لیں اے اسکوائر پلس بی اسکوائر. اس سے کیا ہوگا, یہ والا اس میں سے ایک کے ساتھ کینسل آؤٹ ہو جائے گا. سائن بی ایکس یہاں پہ فائی کی ویلیو آ جائے گی جو کہ ہم نے نکالی تھی ٹین انورس بی اوور اے. یہاں پہ دیکھیں یہ آر کی اور یہ فائی کی ویلیو وہ پٹ کر رہا ہوں یہاں پہ. تو فائی کی ویلیو آ جائے گی ٹین انورس بی بائی اے. تو اسٹوڈنٹ کوشش کیجیے کیا کریں کہ جب آپ ایک کویشچنس کو سمجھ رہے ہوتے ہیں نا تو ساتھ ساتھ اس کو لکھا کریں. جو لیکچر آپ لے رہے ہوتے ہیں تو ساتھ ساتھ ویسے ہی کیا کریں, ویڈیو کو پاز کر لیا کریں چاہے. تو یہ چیز پروو ہو گئی, یہ ہماری رائٹ سائڈ بن چکی ہے. تو یہ چیز ہمارے پاس پروو ہو چکی ہے پلس سی دیٹ ول بی اے رائٹ سائڈ. ہینس پرووڈ لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. یہ ہمارے پاس کوشچن ہو گیا. انتہائی امپورٹنٹ لانگ کوشچن تھا, کافی دفعہ پاس پیپرس میں آ چکا ہے یہ کوشچن. تو اس کو اسٹوڈنٹس دھیان سے کریے گا اور اس کی پریکٹس لازمی کیجیے گا. نیکسٹ ہم انشاءاللہ کوشچن نمبر 4 اسٹارٹ کریں گے ایکسرسائز 3.4 کا. اوکے, خدا حافظ.